बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन। आपकी कमेंट्स, आपकी क्रिटिसिज्म का बहुत शुक्रिया, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया, और जो मुझे दुआएं नहीं देते उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे आज के मेहमान जो साथ आप देख रहे हैं जनाब इम्तियाज गुल साहब हैं। मैं बताऊंगा कि इम्तियाज गुल साहब आज क्यों आए। इम्तियाज साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया। जी, अस्सलाम वालेकुम हैदर भाई। गुड टू बी बैक विद यू। थैंक यू इम्तियाज भाई। नाज़रीन, मैंने और इम्तियाज़ गुल साहब ने हमने फ़ैसला किया है कि हम हफ़्ते में 2 दफ़ा आएँगे, और हमारा मकसद ये होगा कि हम मुख़्तसर गुफ्तगू करें, 20 मिनट मैक्सिमम, थोड़ा शायद कम भी ज़्यादा भी हो जाए। और हमारा मकसद ये होगा कि एक हालात हाज़िरा का जायज़ा लें, जो मौजूदा हैं, और जो उस वक़्त के उस दिन के 2-3 दिन के जो बर्निंग इश्यूज़ हैं, उसके ऊपर से जो 1-2 सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट है, उसके ऊपर हम थोड़ा-सी नज़र डालें, और उसके अंदर कुछ थोड़ी-सी अपना जो ज़ाविया है, पर्सपेक्टिव, वो आपकी तरफ ऑफ़र करें। तो ये नशिश जो है, पहली नशिस्त है, इंशाअल्लाह ये होगी। इसके चंद दिन के बाद एक और नशिस्त होगी, जो कि इम्तियाज़ होस्ट करेंगे। ये आज की नशिस्त मैं होस्ट कर रहा हूँ जी। तो इम्तियाज़ भाई, थैंक यू वेरी मच। मैंने आपका एक बाय द वे वो इंटरव्यू सुना परवेज़ हुदबॉय का। परवेज़ हुदबॉय एक बड़ा कंट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी है, मेरे भी बहुत सवालिया निशान है। लेकिन जिस आदमी ने जो बातें की है ना, वो बिल्कुल सही की है। मुझे तो कभी कहीं-कहीं ऐसे लग रहा था जैसे मैं खुद बोल रहा हूँ। हालाँकि आपके दिल की आवाज़। मेरे दिल की आवाज़ है, बिकॉज़ उन्होंने भी वही वही सारे मसलों की अक्कासी की, जो कि मैं और आप और हम जो जो भी सोचते समझने वाले और अब तो ख़ैर पूरे पाकिस्तान को पता चल गया मसलों की जड़ के। तो इम्तियाज़ भाई, डाइविंग स्ट्रेट इन, क्या है इस वक़्त का हालात हाज़िरा, पिछले जो 3-4 दिन का है? थोड़ा-सा उसका एक समरी दें, और फिर हम 1-2 क्रिटिकल इश्यूज़ पे जाते हैं, जो आपको पता है क्या है सुप्रीम कोर्ट के, और ये जी। जी, हैदर भाई, अब सूरत हाल तो सबको मालूम है। बुनियादी तौर पे एक ही मसला चल रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक इंतखाबात पंजाब में 14 मई को हो पाते हैं या नहीं। हुँ। अब इलेक्शन कमीशन ने मंगल के रोज़ अपनी रिपोर्ट भी जमा करवा दी सुप्रीम कोर्ट के पास, और जो अखबारात में थोड़ा बहुत उसकी इशारे आए हैं वो यही है कि इलेक्शन कमीशन को फंडिंग नहीं मिल रही, सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस की तरफ से सिक्योरिटी नहीं मिल रही है। तो ये उन्होंने वजूहात बताई कि क्यों उन्हें देर हो रही है, या देर हुई इंतखाबात की तारीख देने में। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने साथ ही कौमी असम्बली को एक मुजवज़ा बिल भी दिए हैं। कोई सेक्शंस हैं 57 और 58 इलेक्शन कवानीन से मुतालिक, जिसमें वो चाह रहे हैं कि आप इलेक्शन की तारीख मुकर्रर करने का इख्तियार बराह रास्त इलेक्शन कमीशन को दे दें। अब सवाल ये है कि क्या ये इस किस्म के काम एक बाकायदा सिर्फ एक बिल के ज़रिए होंगे, सिंपल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के ज़रिए, या इसके लिए आईनी तरमीम ज़रूरी है। जिस तरह आपको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट के सुओ मोतो इख्तियार के ऊपर एक करारदाद पास करके और उसके बाद कानून साजी भी कर ली सिंपल मेजॉरिटी से, और बड़ी फुर्ती दिखाई उसमें हुकूमत ने कि उन्होंने करारदाद पेश की सिर्फ काजी फैजीसा के एक फैसले के हवा की मुनासबत से। उसके बाद कानून साजी हुई, फिर काजी फैजीसा साहब ने अपना एक और फैसला भी सुना दिया। तो बड़ी फुर्तियां दिखाई हुकूमत ने। लेकिन अब सवाल बुनियादी तौर पे ये जो कि बड़े बड़े कानूनदानों ने उठाया कि इस किस्म के काम क्या महज एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के जरिए होंगे, और एक्ट ऑफ पार्लियामेंट भी वो कि आपका मुश्तरका इजलास हो, यानी सेनेट भी उसको पास करे, कौमी असम्बली भी, और सदर साहब उस पर दस्तखत भी करें। दूसरा जो इशू चल रहा है कि जी करारदादों पे करारदादें पास हो रही हैं। यानी पहले एक करारदाद आई जिसमें मुश्किल से 43 अरकान असम्बली ने दस्तखत किए, और सुप्रीम कोर्ट से कहा कि हम बेसिकली आपका वो फैसला नहीं मानते कि 14 मई को इंतखाबात होने चाहिए पंजाब में। एक और करारदाद अभी मुश्तरका इजलास में पास कर ली कि जी वो आप इंतखाबात कौमी असम्बली के सूबाई असम्बली के एक ही दिन में होने चाहिए। तो अब उससे सवाल ही पैदा हो कि क्या भाई हुकूमतें सिर्फ अक़लियती करारदादों के ज़रिए चलती हैं, या उसके लिए बाकायदा आपको मौजूदगी ज़रूरी है तमाम अपोजिशन जमातों की भी और मुल्क की सबसे बड़ी जमात की। तो बड़ी इंतहाई प्रेशर में मालूम होती है मौजूदा हुकूमत, और हर वो काम कर रही है जिसके ज़रिए लोगों की भले वो इमरान खान की हिमायत में इजाफा ना हो, लेकिन इनके लिए नफरत में ज़रूर इजाफा हो रहा है। हुँ। इम्तियाज़ भाई, ये जो आपने बात की, इन्होंने जो भेजा है मरासला स्पीकर को, इन्होंने बाकायदा
اس کے اندر ایک ریکویسٹ بھیجی ہے کہ ہمیں یہ وہ والا الیکشن ایکٹ جو 1976 کا الیکشن ایکٹ تھا، جس کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اختیار تھا کہ وہ الیکشن ڈیٹ تعین کرے، جو کہ ضیاء الحق نے بعد میں وہ اختیار الیکشن کمیشن لے کے صدر کو دے دیا۔ اب وہ اختیار جو ہے وہ اسی طرح گورنرز کے پاس آ گیا ہے اور پھر صدر کے پاس آ کے تو یہ آپ کی نظر میں کوئی ایک سوچی سمجھی نورا کشتی ٹائپ نہیں ہے کہ انہوں نے اس کو کہا کہ بھائی تم اس طرح لکھو، پھر ہم اس طرح کوئی ریزولوشن پاس کرا کے اور ہم یہ جوائنٹ ہاؤس سے پاس کرائیں گے؟ واٹ ڈو یو تھنک؟ اس میں تو اب کوئی شک نہیں رہ گیا ہے کہ یہ سارا مل ملا کے ہو رہا ہے۔ اور جیسے آپ دیکھیں نا، قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے بھلے اب وضاحتیں پیش کر دی ہیں، جو پارلیمنٹ میں جا کے بیٹھ گئے اور اس گیدرنگ کو نام دیا گیا تھا کنونشن کا۔ اب وہ جو مرضی کہتے پھرے، لیکن ایک بات بڑی واضح ہو گئی کہ اس ملک میں سٹیٹس کو کے جو بڑے شراکت دار ہیں، قاضی فیض عیسیٰ صاحب بھی ان میں شامل ہو گئے ہیں۔ یعنی ان کے ساتھ جا کے جب بیٹھ گئے، ان کی موجودگی میں 3-4 گھنٹے تک سپریم کورٹ کی جگ ہنسائی ہوئی، سبکی ہوئی، اور یہ وہ وہاں پہ بیٹھ کے سنتے رہے، تو اس سے یہ ظاہر ہو گیا کہ یہ بھی انہی کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ ایونچولی ہی ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی دیئر مین۔ اب اس کو یہ جو مرضی کہیں، لیکن کم از کم آپ نے اپنی پریزنس سے اور وہ جو حافظ قرآن کے لیے اضافی 20 نمبروں کے کیس میں انہوں نے جو سو موتوں کے حوالے سے بات کر دی، اور اس کے اوپر پھر جس طرح حکومت نے قومی اسمبلی میں اپنا ایک قانون بھی بنا لی، تو اس سے بات ہی ظاہر ہوگی کہ چاہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے، چاہے قاضی فیض عیسیٰ صاحب ہیں اور ان کے ہم خیال جج ہیں، وہ سب اس نظام کا حصہ ہیں جس کے بارے میں مفتاح اسماعیل صاحب سابق وزیر خزانہ کہتے رہے ہیں کہ یہ 1% ریپبلک ہے، یعنی اس میں صرف 1% لوگ ہیں جنہوں نے باقی 99% لوگوں کو پاکستان میں یا پاکستان کے شہریوں کو کنٹرول کیا ہوا۔ میرا تو خیال ہے، میں اس دن ایک ایسٹیمیٹ کر رہا تھا، میں نے بزنس ہاؤسز کا ایسٹیمیٹ کیا۔ آپ کو پتہ ہے کراچی پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی 41% جو پورا حجم ہے اس کا ٹرن اوور، وہ صرف 12 بزنس گروپس میں ہے، اونلی 12۔ اور اس کا جو سب سے بڑا بزنس گروپ ہے فوجی فاؤنڈیشن ہے۔ تو اگر آپ یہ 12 بزنس گروپ لے لیں جو کہ تقریباً آدھی پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج کی ہے، اور آپ کے جو شاید 80 یا 90 پاکستان بزنس کاؤنسل کے ممبرز ہیں، جو کہ تقریباً آپ کی 20% جی ڈی بی اور 11% ٹیکس پے کرتی، تو اگر آپ ادھر یہ لیں، یہاں آپ کوئی 150 جرنیل لے لیں، اور یہاں آپ کوئی 300-400 پولیٹیشین لے لیں، اور 200 پولیس والے، 200 بیوروکریسی، میں آنیسٹلی بتاؤں یہ بمشکل سے ٹوٹل 1000 آدمی ہے یا 1000 افراد ہیں۔ لٹرلی آپ ان کو ان کے نام بھی لکھ سکتے ہیں۔ 1000 افراد، 1500 افراد ہیں جنہوں نے پورے پاکستان کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، جو کہ فوج میں، سیاستدان، بیوروکریسی، پولیس اور آپ کا کاروباری۔ تو وہ 1% وہ کیا ہے تو پتہ نہیں 0.00001%۔ جی جی جی، کچھ کہہ رہے بالکل آپ نے صحیح کہا۔ اس میں تو 1% دیکھیں، اس میں ہوتا یہ ہے کہ ان کے بہت سارے آگے اب جیسے شوگر ملیں ہیں ہاں کوٹ ہاں، صاحبان، میں سمجھ گیا، ہاں جی اس جی، بالکل، شوگر مل میں پھر 8-9 آپ کے ڈائریکٹر بھی ہوتے ہیں۔ آگے ہاں آپ کی فاؤنڈری ہے، آپ کی اسٹیل مل ہے، تو اس میں آگے ہاں، خاندان ہے پھر یہ۔ 1% اس لحاظ سے لے لیا جاتا ہے نا۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے حیدر بھائی ایسے بھی لوگ ہیں جو ریڈار پہ نہیں ہیں۔ ہمیں آپ کو نہیں پتا، ایف بی آر والے بھی ان کے بارے میں پتہ نہیں چلانا چاہتے، آپ کو معلوم ہے۔ وہ ان کی مخصوص وجوہات ہیں کہ وہ کیوں ان کا پتہ نہیں لگانا چاہتے، کیوں ان پہ ہاتھ نہیں ڈالنا۔ اور بہت سارے لوگ ہیں جو پبلک میں بھی ہیں، سب کو پتہ ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، ان کی حیثیت کیا ہے، نون سورسز آف انکم ان کے کیا ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کو اس 1% میں شامل نہیں کرتے، کیونکہ اس میں بہت ساری مصلحتیں ہیں۔ بیچارے کچھ غریب لوگ ہوتے ہیں، وہ ہم ادھر ادھر سے کچھ پکڑ لیتے ہیں، تو ان پہ کوئی پھر ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتا کہ کیوں ان کی کے مارے انہوں نے کچھ قبول کر لیا۔ آپ کے ہمارے پڑوس میں جگہ جگہ پہ اس قسم کے بہت سارے لوگ رہتے ہیں، تو اس لہٰذا 1000 کو کہہ لیں، 10,000 ہوں گے، 50,000 ہوں گے، 1,00,000 ہوں گے، لیکن اب دیکھیں کارپوریٹ سیکٹر میں بھی کارپوریٹ سیکٹر بھی بڑا محدود سا ہے، آپ کو معلوم ہے۔ ہمارا جو ریئل کارپوریٹ سیکٹر ہے وہ تو اب پاکستان میں رہا بھی نہیں ہے۔
لیکن جو ان کے شکنجے میں آئے ہوئے ہیں وہ بھی بالواسطہ طور پہ پھر اسی نظام کو مزید نچوڑنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اور اس کے لیے بھی ہمارا جو فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہے اس کے کافی سارے افسران ہیں، وہ بطور کنسلٹنٹ کام کرتے ہیں. جی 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 بالکل، اور ان کو ایبسلوٹلی تنگ گلیوں سے نکالتے رہے، ان کو بتاتے رہتے کہ ادھر سے نکل لیں، ادھر سے ایسے نکل لیں، کرو، ایسے کچھ ہماری غربت کے خاتمے کا بندوبست کر لیں، کچھ آپ کے پیسے بچ جائیں گے. تو بس یہ ہے. تو یہ ہم نظام کی اب بات کر رہے ہیں، اور ہم یہ بات یہ ہو رہی ہے کہ جی الیکشن ہوں گے نہیں ہوں گے، سپریم کورٹ جو ہے وہ کیا فیصلہ دے گا. انہوں نے جب ان کو لیٹر مل گیا کہ جی ہمیں انہوں نے نہیں دیا، آپ کا کیا خیال ہے سپریم کورٹ کی کس طرف رائے جائے گی اس کے اوپر؟ اس وقت کہنا بڑا مشکل ہے. دیکھیے، ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جو لوگ اس ملک میں رہ رہے ہیں، اس نظام کے اندر ہیں، ان کے پھر اپنی کچھ لمیٹیشنز بھی آ جاتی ہیں. اب جو عمر عطا بندیال نے یہ 4 اپریل کو فیصلہ کیا، یہ پاکستان کی تاریخ میں بہت عرصے کے بعد اس قسم کا دبنگ فیصلہ ہوا. ایک تو پنجاب اسمبلی کی جو بحالی تھی، جو پرویز الہی والی تھی، ایک تو وہ فیصلہ انہوں نے کر دیا تھا، لیکن یہ والا فیصلہ جتنی مشکل صورتحال میں عمر عطا بندیال صاحب نے کیا، انہوں نے اپنا حق ادا کر دیا. جو 6 7 8 ان کے ہم خیال جج ہیں، ان کی انہوں نے نمائندگی کر دی. اب انفورسمنٹ اس فیصلے کی، وہ تو ایک پھر اس کا دار و مدار ہے باقی حکومت کے جو آرگنز ہیں، چاہے وہ فوج ہے، چاہے پولیس ہے، چاہے حکومت ہے، بنیادی طور پہ حکومت. تو اگر حکومت نہیں مانتی، اب کیا ہوگا؟ ان کے خلاف توہین عدالت ہو جائے گی. لیکن اگر ان ججوں کے خلاف حکومت فیسیلیٹیٹ کر دے باقی ججوں کی مدد سے، سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف ریفرنسز، تو پھر یہ جج ان کا وہی حشر ہوگا جو جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کا ہوا تھا، جنہوں نے نواز شریف کو توہین عدالت کا مرتکب قرار دیا تھا. تو اس لحاظ سے جو سپریم کورٹ کی بھی اپنی لمیٹیشنز ہیں، اور جو تاثر ہمیں مل رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ اگلے 12 24 36 گھنٹوں میں اس حوالے سے کوئی فیصلہ بھی آ جائے. لیکن دیکھنا آپ کنٹیمپٹ آف کورٹ، بلکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے تو بڑا واضح طور پہ کہہ دیا کہ جی آپ ہمیں پوری پارلیمان پہ آپ توہین عدالت کا لگا لیں، چارج لگا لیں، تو اس سے فرق کیا پڑے گا. ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک انٹرویو میں بار بار جب اینکر نے ان سے پوچھا کہ آپ 90 دن کی ڈیڈ لائن تو ختم ہو رہی ہے، تو جب وہ زچ ہو گئے رانا ثناء اللہ صاحب، تو انہوں نے کہا کہ یار اچھا دیکھو، وہ دن تو اب ختم ہو گئے نا، وہ تو اب ماضی ہو گیا ہے، اب ہم آگے کا ہمیں سوچنا چاہیے. یعنی جچائی کی ایک انتہا ہے کہ اس نے کہا کہ ماضی بھول جائیں، اب آگے کی بات کریں. اور یہ وہ بیانیہ ہے جو ہمیں ہر حکمران نے دیا ہے، خاص طور پہ ہمارے فوجی حکمرانوں نے بھی، فوجی اسٹیبلشمنٹ نے بھی ہمیں یہی ایک بیانیہ دیا ہے کہ آپ بس وہ ماضی کی غلطیاں ہوئی ہیں بھول جائیں، اب آگے کا سوچیں. ہم بھی کچھ عرصہ یہی سوچا کرتے تھے کہ ماضی میں زیادہ نہیں جانا چاہیے، لیکن یہ کہ ماضی سے مکمل طور پہ آپ لا تعلق رہ کے اپنا مستقبل کا رستہ نہیں بنا سکتے ہیں، بڑا مشکل ہے. اور وہ غلطیاں جس کے باعث پاکستان اس حالت کو پہنچا ہے، وہ اسی وقت نہیں دہرائی جائیں گی جب تک آپ نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا، اور آئین کا جو بنیادی دستاویز ہے، مقدس دستاویز، اس کا آپ نے احترام کرنا نہیں سیکھا. اور اس وقت پاکستان میں جو مسئلہ بنیادی بنا ہوا ہے، میں تو یہ سمجھتا ہوں جو اس وقت بنیادی ڈیبیٹ ہے، وہ اس بات پہ ہے کہ آپ نے آئین کا احترام کرنا ہے کہ نہیں. بھلا وہ ایک لائن ہے، ایک پیراگراف ہے، یا پورا اس کا ایک آرٹیکل ہے. اور یہی باتیں عمر عطا بندیال صاحب نے کنوے کی ہیں، ان کے ساتھی ججوں نے، اور ساتھ ہی جو بڑے بڑے نامی ہمارے وکلاء ہیں، چاہے اعتزاز احسن صاحب ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، ایون وہ سردار لطیف کھوسا جو کہ پیپلز پارٹی کے دور میں گورنر بن بیٹھے تھے، زبردستی گورنر راج لگا دیا گیا تھا 2008-9 میں، آپ کو معلوم ہے. جی جی بالکل. ایون انہوں نے کہا کہ جی اس وقت مسئلہ صرف وہ آرٹیکل 224A کا ہے، جس کے تحت اسمبلی کی تحلیل کے 90 دن کے اندر اندر انتخابات ہونے ہیں. اور جتنی میں نے یہ گفتگو سنی ہے، اس میں اگر مگر کی گنجائش ہی نہیں ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ نے اس
उस जो क्लॉज है 224A उस पे आपने अमल दरामद करवाना है, तो इसमें इतनी लंबी-लंबी पेशियाँ, हेयरिंग्स करने की ज़रूरत क्या है? ये मुझे समझ नहीं आया। तो इम्तियाज़ भाई अब इस एग्ज़ैक्ट इश्यू पर आ जाते हैं। ये तो हमें एक चीज़ बिल्कुल समझ आ गई। अब मुझे ये बताएँ अगर सुप्रीम कोर्ट कल परसों जब भी वो कह रहे हैं कि वो फैसला देंगे, अगर वो कंटेम्प्ट लगा देते हैं मिसाल के तौर पे और वो कहते हैं कि जी ये कंटेम्प्ट है और आप घर जाएँ जी। और वो कंटेम्प्ट लगाते कहते हैं आप घर जाओ, कहते हैं हम घर नहीं जाते और कुछ इस तरह और कोई चीज़ शुरू हो जाती है। तो फिर पाकिस्तान के जो अवाम है, मैं आज एक अफ्तारी पे गया था, सब मेरे से पूछ रहे, भाई साहब क्या होगा? भाई साहब क्या होगा? अगर ये सुप्रीम कोर्ट कर जाए और ये ना करे, क्या होगा? मैंने कहा यार देखो बदमाश अगर बदमाशी करेगा, तो या आप चुप करके बदमाशी सह लेते हैं, आप कहते हैं ठीक है जी जैसे आप कहें, या आप उसके सामने अकड़ जाते हैं। जब अगर आप उसके सामने अकड़ जाते हैं तो फिर आपको वो कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ते हैं जो बदमाश के सामने आप खड़े होंगे, या वो आपकी ठुकाई करेगा या आप उस पर हावी आ जाएंगे। तो आपका क्या ख्याल है? उसमें हैदर भाई बड़ा सिंपल सा इशू है कि यहाँ पाकिस्तान में इस वक्त जो इक्तसादी हालात हैं आम लोगों के लिए वो बहुत बुरे हैं, हम्म, और उन हालात के बोझ तले लोग बहुत ज़्यादा आज़ादाना मूवमेंट नहीं करते हैं, यानी जहाँ तक सियासी सपोर्ट का ताल्लुक है। हम्म, हम्म, उस वजह से अब ज़रूरी नहीं है कि फौरी तौर पे लोग उठ भी खड़े हों। हम्म, लेकिन एक बात ज़रूर है, इलेक्शन जब भी होंगे, इमरान खान को खुदा न करे, अल्लाह न करे कुछ हो, वो भले इसको डिस्क्वालीफाई भी कर दें, उनके ज़हनों से और दिल से इमरान खान को निकालना अब तकरीबन नामुमकिन हो गया है। हम्म, लिहाजा 6 महीने, साल, जैसे सराना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर इमरान खान इसी रविश पे रहा तो फिर अक्टूबर में भी इलेक्शन नहीं होंगे। हम्म, अब यह है वो बदमाशी वाला तर्ज अमल हम्म, कि वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास हुकूमत है, हम्म, जीएचक्यू हमारे साथ है, हम्म, लिहाजा आप फिक्र ना करें। हम्म, अब ये तो है उनका मंसूबा, जो मुझे आइडिया भी हुआ था कि जो इन्होंने कहा कि जजों को आप पढ़ जाएं जो हमारे साथ नहीं हैं हम्म, और हम इनको देख लेंगे। तो हम्म, इसका ये मतलब है कि तहैया इन्होंने अपनी तरफ से मुकम्मल किया हुआ है कि हमने इंतखाबात नहीं करवाने हैं। हम्म, अब अवाम किस हद तक इसके खिलाफ जाते हैं, सड़कों पे आते हैं, इस मौके पे कहना बड़ा मुश्किल है। लेकिन ये जो जो जिन हरकतों पे आए हुए हैं, उसका अंदाज़ा आप देख लें कि जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास के साथ वहाँ की हाई कोर्ट ने कल जो किया, हम्म, एक भोंडा मज़ाक, हम्म, यानी भोंडा मज़ाक ये था कि उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, पब्लिक टॉक में बुनियादी तौर पे ये कहा कि इस मुल्क में सुओ मोटो नहीं सॉरी स्टे ऑर्डर का जो हम्म, कानून है, हम्म, उसका बड़ा गलत इस्तेमाल होता है। हम्म, और हम मैं खुद भी उसका डसा हुआ हूँ हम्म, 5-6 साल हम्म, पहले, मैं और भी। मुझे मालूम है कि हम्म, पाकिस्तान में आधे से ज़्यादा जो अदालतों में केसेस हैं, वो स्टे ऑर्डर पे हैं। हम्म, खुद हुकूमत पाकिस्तान के 12 10 से 12 अरब डॉलर, यानी रियासत पाकिस्तान के 10 से 12 अरब डॉलर स्टे ऑर्डर की वजह से उसको वसूल नहीं हो रहे। हम्म, इतने सारे मुकदमात हैं जिसमें डिक्री हो चुकी हुई है हम्म, मुख्तलिफ इदारों हम्म, शख्सियात के खिलाफ, हम्म, लेकिन वो जाते हैं स्टे ऑर्डर ले लेते हैं। हम्म, सो कल इन्होंने से और सिर्फ सरदार तनवीर इलियास ने यही बात की कि हम्म, स्टे ऑर्डर्स की वजह से हमारे एक तालीम का मंसूबा है वो रुका हुआ है। हम्म, इसके अलावा आप जाते हैं स्टे ऑर्डर लेते हैं तो साल हर साल तक वो स्टे ऑर्डर वेकेट नहीं होता है। हम्म, लबे लुबाब उनकी बातचीत का यही था, और उसने कमाल ही कर दिया वहाँ के जजों ने, चूँकि इस आज़ाद कश्मीर में आपको मालूम है दाएँ बाजू की हुकूमत रही है तवील अरसे तक, हम्म, मखसूस लोगों की वजह से, फिर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की वहाँ पे हम्म, एक बड़ी तवील तारीख है। तो वो जज भी उसी तारीख का हिस्सा है, मुझे लगता है उसी बेंट ऑफ माइंड के हैं। तो हम्म, उन्होंने वहाँ खड़े-खड़े उसको कोई सफाई का मौका दिए बगैर और सरदार तनवीर इलियास की माफ़ी माँगने के बावजूद उसको वहीं पे खड़े-खड़े डिस्क्वालीफाई कर दिया। यानी हम्म, एक इंतहाई, मैं समझता हूँ, भोंडा मज़ाक है हम्म, जुडिशल तारीख में भी, कि हम्म, कोई बंदा आया, अपनी सफाई पेश करने माफ़ी माँगी और उसने सिर्फ़ ये कहा कि खुदा के लिए ये स्टे ऑर्डर का आप कानून इस तरह ना इस्तेमाल करें। हम्म, तो एक उन्होंने झलकी दी कि जो लोग इक़्तिदार में अगर उनका ये ज़हन है, तो उनको फिर सपोर्ट करने वाले आज़ाद कश्मीर में भी बैठे हैं।
اسلام آباد میں بھی ہیں، لاہور میں بھی ہیں، کراچی میں بھی ہیں. تو لہٰذا کوئی بہت زیادہ ہمیں اس بات پہ حیرانی نہیں ہونی چاہیے اگر ہوں، عمران خان کے خلاف کچھ ہو جاتا ہے، یا پھر الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے آرڈر نہیں مانتا ہے تو انہیں ہوں، عدالت ہو جاتی ہے. تو انہیں عدالت ہو جائے گی تو وہ آ، کوئی اور چڑیا نکال لیں گے اپنی گتھی میں سے بالکل، سپریم بالکل. کے علاج کے لیے. بیکاز وہ ایکسپیکٹ تو کر رہے ہوں گے کہ کر کے کیا اگر توہین عدالت ہوگی تو ہم کیا چڑیا نکالیں گے. اور واقعی وہی والی بات ہے کہ اگر بدماش نے بدماشی کر لی تو یا بدماشی قبول کر لیں یا آپ اکڑ جائیں. آپ کا کہنا یہ ہے کہ آپ کو نہیں لگ رہا کہ بدماش کے سامنے اس وقت قوم کھڑے ہونے کے لیے تیار ہے اپنی معاشی حالت کی وجہ سے، یہ آپ کہہ رہے کسی حد تک یہ وجہ ہو سکتی ہے، ہیں وجہ ہو کیونکہ سکتی کیونکہ اس میں ایک سال سے عمران خان نے جس طرح جو انداز اختیار کر رکھا ہے ہے. اس سے فٹیگ بھی تو ہو جاتی ہے نا. آپ نے ہوں، مسلسل ہر دوسرے ہوں، تیسرے ہفتے جلسے ہو رہے ہیں، مارچ ہو رہے ہیں، ہوں، زمان پارک پہنچے ہیں، اسلام آباد بنی گالہ پہنچے ہیں. ہوں، تو ہر شخص کے پاس تو وقت نہیں ہے. جو آسودہ حال لوگ ہیں وہ بلا شبہ پہنچ جاتے ہیں، بڑے متوالے ہیں، ہوں، لیکن ہر شخص کے لیے پہنچنا مشکل ہوتا ہے. ایک بات البتہ ضرور ہے، ہوں، پاکستان میں آج آپ جہاں بھی چلے جائیں آپ کو بہت کم لوگ ملیں گے جو پی ڈی ایم حکومت کے حامی ہوں ہوں، یا عمران خان کی حمایت میں بات نہ کرتے ہوں. یہ ایک فینومینا ہے جو میرے خیال ہے سابقہ خارجہ سیکرٹری شمشاد احمد صاحب نے بھی کہا کسی ٹی وی ہوں، پروگرام میں. ہوں، پرانی بات ہے کہ وہ ایکچولی وہ ایک فینومینا بن چکا ہے ہوں، عمران خان. جی. آپ اس کو لوگوں کے دل و دماغ سے نہیں نکال سکتے ہیں. ہوں، اب اس کو سپریس کرنے کے لیے موجودہ حکومت، جو بھی ہمارے اسٹیک ہولڈر سول ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے، وہ کیا کیا کچھ کر سکتی ہے اور کیا ان کو احساس بھی ہے کہ ان ہائی ہینڈڈ ٹیکٹکس کے ساتھ کیا وہ ملک میں وہ سیاسی استحکام لا سکتے ہیں جو ہوں، کہ ہماری اقتصادی بحالی کے لیے بنیادی ایک شرط ہے. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جس کا جی ایچ کیو میں بیٹھے ہوئے ہمارے جو جید ہمارے جرنیل ہیں ان کو ضرور سوچنا چاہیے. اب اس پر بہت اچھی بات آپ کی. میرا اگلا سوال انہی سے تھا. یہ جو ٹیکنوکریٹ حکومت کی بات ہے یہ میں بار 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 آ رہی ہے اور یہ ختم نہیں ہو رہی. مجھے 3 دن پہلے بہت ہی ایک پرومیننٹ سول سوسائٹی کے بہت پرومیننٹ ایک شخص نے مجھے کہا کہ ان کو تو وہ لوگ بھی ملے ہیں جن کے نام فائنلائز ہو گئے ٹیکنوکریٹ حکومت کے. اور یہ جو جل عاصم نے انگلینڈ میں کہا بھی کہ آپ فکر نہ کریں حالات بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، ہمیں $70 بلین مل جائیں گے 6 مہینے میں، 40-50 بلین مل جائیں گے ریکارڈ ایک میں، 5-10 بلین مل جائیں گے ایگریکلچر میں. ہم نے ان کے ساتھ معاہدے کر لیے سعودی وغیرہ کے ساتھ. تو ایک یہ سوچ وہاں عجیب سی ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ڈیلے کر دو جو آپ کہہ رہے ہیں نا، یہ فٹیگ ٹھہر جائے اور پیسہ آ جائے گا، معیشت ٹھیک ہو جائے گی، قیمتیں نیچے چلی جائیں گی، لوگ خوش ہو جائیں گے اور ہم قابو کر لیں گے. یہ ان کی سوچ ہے. آئی نو. تو واٹس یور ویو آن دیٹ؟ وہ دیکھیں آپ کو یاد ہوگا جنرل کیانی بھی ایک اسٹریٹجک پیپر لے کے گئے تھے 12-14 صفحوں پہ مشتمل. امریکہ 2009-10 کی بات ہے. ہوں، کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ جو سویلین حکومتیں ہیں وہ مذاکرات نہیں کر پا رہی ہیں، تو ہوں، وہ جب اسٹریٹجک مذاکرات ہونے والے تھے تو انہوں نے پھر یہاں پہ مختلف وزارتوں کے سیکرٹریز کو بلا بلا کے ان سے بریفنگز لیں اور پھر ہوں، امریکہ سے جا کہا کہ یہ شعبے ہیں جس میں ہمیں آپ کا تعاون چاہیے. ہوں، اس میں انہوں نے منسٹری آف کامرس سے بھی بات کی، انہوں نے وزارت جو توانائی ہے اس سے بھی بات کی، وزارت داخلہ سے بھی بات کی. تو امریکیوں نے یہ کیا کہ جو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے تو انہوں نے کافی تعاون کیا. پھر کیری لوگا برمن ایکٹ بھی آیا تھا جس کے تحت ہوں، پاکستان ہوں، میں ترقیاتی ہوں، کام ہونے تھے. ہوں، لیکن جو اسٹریٹجک پیپر تھا اس کا بنیادی تھرسٹ تو اقتصادی ترقی پہ تھا. ہوں، اب جنرل باجوہ صاحب نے بھی یہی کیا، وہ بھی ہوں، بار بار یہی کہہ رہے تھے ہوں، اور ہمیں انہوں نے بتایا کہ ہم جاتے ہیں متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، جا کے وہاں ہم پیسے مانگتے ہیں کہ جی ہماری کچھ ہیلپ کر دیں. ہوں، اب ان لوگوں کو ایک بات سمجھ نہیں آئی، شاید اس پہ ہمیں اپنا یہ پروگرام بھی ختم کر دیں، جی. کہ جب تک پاکستان میں اقتدار کے 2 مراکز رہیں گے اور جب تک پاکستان میں 3 متوازی معیشتیں چلتی رہیں گی ہوں، اور جب تک پاکستان میں جو پبلک پروکیورمنٹ کا نظام ہے اور ٹیکسیشن کا وہ ریڈیکلی اس میں اصلاح نہیں ہوگی،
उस वक़्त तक भले आप पाकिस्तान को 100 अरब डॉलर भी मिल जाएँ, ये मुल्क ठीक होने वाला, इस मुल्क की मईशत ठीक होने वाली नहीं है। 3 मुतवाज़ी मईशतें ये हैं कि एक आपकी फ़ॉर्मल मईशत है जो हुकूमत के रेडार पे है, एफबीआर के रेडार पे है। दूसरी एक इनफॉर्मल मईशत है जिसमें स्मगलिंग भी शामिल है और जिसमें सारा कैश बेस कारोबार शामिल है। तीसरी मईशत वो है जो हमारे जीएचक्यू चलाता है। वो उसके तहत जितने भी इदारे हैं, कई सारे इदारे एग्ज़म्पशंस पे मेरा ख़्याल है चलते हैं। कोई ना कहीं एग्ज़म्पशंस इस्तिस्ना मिलता रहता है। अब ये फिर नहीं हो सकता कि एक मईशत के 2 पिलर्स हैं, वो टैक्सेशन निज़ाम में आए बगैर उस मुल्क की मईशत को ठीक कर दें। तो बड़े एक बुनियादी सी बात है कि जब तक हमारी ये 2-3 मुतवाज़ी मईशतें कहीं मर्ज नहीं होंगी और जब तक एक मईशत जो कि जीएचक्यू के अंडर चल रही है, उसको एक अनफेयर एडवांटेज हासिल रहेगा टैक्सेशन में और कॉन्ट्रैक्ट प्रोक्योरमेंट में, उस वक़्त तक पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं हो सकते, आप जितनी मर्ज़ी इमदाद आ जाए। और उसके साथ जो एक चौथी मईशत है जिसके ऊपर किसी की नज़र नहीं है और उसको हाथ नहीं लगाने देते, वो आपकी एग्रीकल्चर है, जिसको हम बिल्कुल टैक्स नहीं करते और वो एक इतना बड़ा एक देव बैठा हुआ है, मोटा होता जा रहा है, उसको कोई देखें। बड़ी सही आपने बात की। तो इम्तियाज़ भाई, इस हफ्ते का जो नुक्ता हम छोड़ के जा रहे हैं, वो ये जा रहे हैं कि लगता नहीं है कि बदमाश हिलेगा, और अगर बदमाश नहीं हिला तो या आप पुरानी तनख्वाह पे काम करें जिस तरह शेख रशीद कहता है, या आप बदमाश के सामने खड़े हो जाएं। अगर बदमाश के सामने खड़े नहीं होंगे तो बस फिर इसी तरह चलता रहेगा और ये फिर खुद ही, ये जो सिस्टम है ये खुद ही इम्प्लोड कर जाएगा, और जब इम्प्लोड कर जाएगा पता नहीं उसकी वो उसके कितने टुकड़े होंगे और वो कैसा जो होगा, अल्लाह ना करे। तो थैंक यू वेरी मच। हम अब कब मिल रहे हैं इंशाल्लाह? आज हो गई आपकी तो बुध हो गई, हम 2 दिन के बाद इंशाल्लाह आपसे बात करूँगा। 2 दिन के बाद इंशाल्लाह बात होगी, होपफुली तब तक इसका ऑर्डर आ गया होगा। इम्तियाज़ साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत-बहुत शुक्रिया। एब्सोल्यूट बहुत शुक्रिया। क्लैरिटी, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है कि क्या है, कितने आपने अच्छे तरीके से सारी चीज़ को समझाया। नाज़रीन, अब तक के लिए इजाज़त दीजिए, मुझे और इम्तियाज़ को इजाज़त दीजिएगा। इंशाल्लाह मैं और इम्तियाज़ इंशाल्लाह 2 दिन बाद, 3 दिन बाद हम ज़रूर फिर हाज़िर होंगे और इसी तरह का हम हालात हाज़िरा का जायज़ा लेते हुए और एक पहलू, 2 पहलू जिस तरह आज इम्तियाज़ भाई ने किया, इम्तियाज़ साहब ने किया, उसी के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। अब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह सुब्हान तआला आपको, आपके अहल-व-याल को, प्यारों को, सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, हकीकी आज़ादी की जंग लड़ने वालों को हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। इम्तियाज़ भाई जैसे दानिशवर, मेरी नज़र में, मैं वैसे आपको एक बात बता दूँ, मेरी नज़र में पाकिस्तान का जो इस वक़्त प्री एमिनेंट पॉलिटिकल कमेंटेटर करंट अफेयर्स और जियोपॉलिटिक्स में, इंक्लूडिंग इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स में, इम्तियाज़ गुल है, प्री एमिनेंट। पाकिस्तान में इनका कोई सानी नहीं, ये मुझे पता है, ये थोड़े से बेचारे एम्बैरेस होते हैं। मेरी नज़र में इनका कोई सानी नहीं है और मैं तो लोगों को कहता हूँ कि अगर आपने कोई मुस्बत बात सुननी है ना और गहराई में सुननी है, तो आप इम्तियाज़ गुल साहब को सुनें। अब इनके प्लीज़, इनके जो इनका भी अपना वीलॉग होता है, उसको ज़रूर सुना इम्तियाज़ कीजिएगा। गुल ऑफिशियल को भी अगर वो करना चाहते हैं, सब्सक्राइब करना चाहते हैं जी, तो जी, जी, प्लीज़ इनके वीलॉग को सब्सक्राइब करें। इट्स अ ब्रिलियंट, मतलब ये इंटेलेक्चुअली स्टिमुलेटिंग है मेरी नज़र में। बहुत ये 30-40 साल का इनका तजुर्बा है जर्नलिज़्म में, और ये बहुत अपना इनका थिंक टैंक है माशाल्लाह। तो इम्तियाज़ भाई, वन्स अगेन थैंक यू वेरी मच। बहुत-बहुत शुक्रिया जी। वेरी काइंड ऑफ अल्लाह, यू। खुदा हाफ़िज़। माय प्लेज़र। पाकिस्तान ज़िंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफ़िज़। खुदा हाफ़िज़।